नाज़रीन आदाब। कल 14 नवंबर को यौम इत्फाल यानी चिल्ड्रंस डे मनाया गया। आज के उर्दू लाइव के इस शुमारे में हम अदब इत्फाल पे गुफ्तगू करेंगे। बच्चों की किरदार साजी और इखलाक साजी में उर्दू अदब बिलखुसूस अदब इत्फाल का हमेशा से एक अहम रोल रहा है, लेकिन गुज़श्ता 25-30 सालों में नई नस्ल उर्दू ज़बान से दूर होती गई है। इसलिए आज ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने बच्चों को उर्दू से आरास्ता कराएं और ख़ुद भी उर्दू रस्मुल ख़त का इस्तेमाल करें, अखबार और उर्दू रिसाले ख़रीदें और पढ़ें। हमें नहीं भूलना चाहिए कि उर्दू सिर्फ एक ज़बान ही नहीं बल्कि एक तहजीब है, नई नस्ल के लिए आबे हयात है। हमें अपने बच्चों को जदीद उलूम में महारत हासिल करवानी चाहिए, लेकिन साथ में उन्हें उर्दू ज़बान से भी आशना कराना हमारा फ़र्ज़ है। दोस्तों, एक दो और अहम बातें वो ये कि आजकल हम लोग किताबों से दूर होते जा रहे हैं। हमारी रीडिंग हैबिट, किताब पढ़ने की आदत बिल्कुल ख़त्म होती जा रही है। गुलजार साहब ने तो इस मौजू पे एक नज़म ही लिख डाली है कि किताबें अक्सर बंद अलमारियों से झांका करती हैं। हमें ये कोशिश करते रहना चाहिए कि बच्चों में किताब पढ़ने की आदत बनी रहे। साथ में बच्चों के तफरीह के साथ साथ उन्हें हमें ज़िंदगी के नशेब व फ़राज से भी रूशनास कराते रहना चाहिए, ताकि उन्हें ये एहसास रहे कि उनके पास जो जो चीज़ें फराहम हैं शायद वो दूसरे लोगों के पास, दूसरे बच्चों के पास नहीं है। दोस्तों, ज़िंदगी के इन्हीं सब कुछ पहलुओं को छूती हुई मेरी लिखी एक नज़्म मुलाहिज़ा फरमाएं। जिंदगी गुजारना नहीं, जिंदगी जीना सीखिए, तर्ज जिंदगी बदलिए और मुस्कुराना सीखिए। वक्त हमेशा हर किसी का साथ नहीं देता, वक्त हमेशा हर किसी का साथ नहीं देता। वक्त को आप अपना साथी बनाना सीखिए। जिंदगी गुजारना नहीं, जिंदगी जीना सीखिए, तर्ज जिंदगी बदलिए और मुस्कुराना सीखिए। छोटी बातों में भी पोशीदा होती हैं खुशियाँ, छोटी बातों में भी पोशीदा होती हैं खुशियाँ। उन खुशियों को आप हमेशा ढूंढना सीखिए, उन खुशियों को आप हमेशा ढूंढना सीखिए। तर्ज जिंदगी बदलिए और मुस्कुराना सीखिए। तीरगी कम न हो तब भी, तीरगी कम न हो तब भी, जुगनुओं की तरह आप हमेशा जगमगाना सीखिए। जुगनुओं की तरह आप हमेशा जगमगाना सीखिए। तर्ज जिंदगी बदलिए और मुस्कुराना सीखिए। कदम ब कदम होगा मुश्किलों का सामना, कदम ब कदम होगा मुश्किलों का सामना। रेत पे भी आप जरा दौड़ लगाना सीखिए। कदम ब कदम होगा मुश्किलों का सामना, रेत पे भी आप जरा दौड़ लगाना सीखिए। जिंदगी नशेब व फ़राज का एक समंदर है, जिंदगी नशेब व फ़राज का एक समंदर है। साहिल किनारे तो अच्छा है, पर लहरों से भी लड़ना सीखिए। जिंदगी गुजारना नहीं, जिंदगी जीना सीखिए। तर्ज जिंदगी बदलिए और मुस्कुराना सीखिए। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। वो जो बिलाल हबशी
प्यारा है, दुनिया के हर आशिक की आंखों का वो तारा है। जुल्म हुए कितने उन पर, सीने पर रखा पत्थर, लब पर फिर भी जारी था ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, माफी कल्बी गैरुल्लाह, मुहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरे सदक़े में आका सारे जहां को दीन मिला, बेदीनों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, माफी कल्बी गैरुल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, माफी कल्बी गैरुल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं अरीशा आज आपको ये नज़म जिसका उन्वान ये बात समझ में आई नहीं सुनाती हूँ। समझ फरमाइए। ये बात समझ में आई नहीं और अम्मी ने समझाई नहीं, मैं कैसे मीठी बात करूं जब मैंने मिठाई खाई नहीं। आप ही भी पकाती हैं हलवा, फिर वो भी क्यों हलवाई नहीं। ये बात समझ में आई नहीं, नानी के मियाँ तो नाना हैं, दादी के मियाँ भी दादा हैं। जब आपा से मैंने ये पूछा, बाजी के मियाँ क्या बाजा हैं, वो हंस हंस के ये कहने लगी, ए भाई नहीं, ये बात समझ में आई नहीं। अपने बच्चे सबको प्यारे होते हैं। कोई उन्हें मेरी जान कहता है, कोई जान से प्यारा, कोई जिगर का टुकड़ा। लेकिन जब बच्चों के बच्चे होते हैं तो वो और भी प्यारे होते हैं, वो और भी दिल से करीब होते हैं। उस प्यार को बताया नहीं जा सकता है, जताया भी नहीं जा सकता है, बस महसूस कर सकते हैं। बस मैं भी अपने नवासा नवासी के प्यार में मैंने एक नज़म लिख डाली है, आइए सुनते हैं। खामोशी के इस वीराने में, तन्हाई के इस सन्नाटे में, एक रौनक सी आ जाती है, एक हलचल सी मच जाती है। मैं फूलों सी खिल जाती हूँ जब मेरी बेटी मेरे घर को आती है। मेरे घर का कोना कोना खुशबू से महकने लगता है, मेरा चेहरा एक बार फिर खुशियों से दमकने लगता है। मैं दौड़ने भागने लगती हूँ, मुझ में कुव्वत आ जाती है। मैं हंसती हूँ, मुस्काती हूँ, फिर मुझको यकीन हो जाता है, मैं हंस सकती हूँ, मैं जी सकती हूँ। मेरे दिल के कंवल खिल जाते हैं जब मेरी रुश्ता और साद मुझे नन्नन कह के बुलाते हैं। कभी आँखों को मटकाते हैं, कभी बालों को झटकाते हैं, अपने नन्हे पैरों से वो नए स्टेप मुझे दिखाते हैं। अपनी प्यारी आवाज़ में गाना भी मुझे सुनाते हैं, अपनी भोली अदाओं से दिल मेरा बहलाते हैं। मैं उनको दुआएं देती हूँ, मैं उनकी बलाएं लेती हूँ, खुश होती हूँ, मुस्काती हूँ, फिर मुझको यकीन हो जाता है, मैं हंस सकती हूँ, मैं जी सकती हूँ। शाम ढले ये दोनों बिस्तर पे आ जाते हैं, कभी सर मेरा सहलाते हैं, कभी पैर मेरा दबाते हैं। स्टोरी स्टोरी कह के कानों पे चिल्लाते हैं, चलो लुक्का चुप्पी खेलेंगे ये कह के मुझे उठाते हैं। मम्मा खोजेगी हम सबको, हम लोग कहीं छुप जाते हैं। मैं कोने में छुप जाती हूँ, ये दोनों भी छुप जाते हैं।
پھر دھپا دھپی ہوتا ہے اور شور شرابہ ہوتا ہے. میں زور سے ہنسنے لگتی ہوں، خوش ہوتی ہوں، مسکراتی ہوں. پھر مجھ کو یقین ہو جاتا ہے میں ہنس سکتی ہوں، میں جی سکتی ہوں. اولاد اللہ کا دیا ہوا سب سے نایاب تحفہ ہے، اور اس مالک کا مجھ پر بہت بڑا کرم رہا کہ اس نے مجھے صاحب اولاد بنایا. بچے جب بلندیوں کے آسمان کو چھوتے ہیں تو ماں باپ کا دل خوشی سے سنبھالے نہیں سنبھلتا ہے. ایسا ہی ایک لمحہ تھا جب میرے دل سے میرے بچے کے لیے، میرے بیٹے کے لیے یہ دعا، یہ نظم نکلی. امید ہے آپ کو پسند آئے گی. حماد میرے چاند، میرا لخت جگر تو، سرخاب رہے شاد رہے خون جگر تو. اس ماں کی دعائیں ہیں کہ آباد رہے تو، ہر درد سے ہر خوف سے آزاد رہے تو. دنیا کے خزانے تیرے قدموں میں پڑے ہوں اور دین کے پرچم تیرے کاندھوں پہ کھڑے ہوں. اللہ نگہبان ہو جس اور تو جائے، ہر ایک بری شے کے ارادوں سے بچائے. حاصل ہو زمانے کی نعمت تجھے بیٹے، 100 سال جیو ہو کے سلامت میرے بیٹے. تو ہے تو سلامت ہے سبھی خواب ہمارے، کشتی کو تلا تم سے لگائے گا کنارے. چھوٹوں کو سکھانا سدا تہذیب و ادب تو، غیروں کی دعائیں بھی سمجھ لینا صدف تو. لینا نہ کبھی بد دعا مفلس کے دلوں سے، رکھنا نہ کبھی واسطہ شکووں سے گلوں سے. بھائی بہن کا اپنے نگہبان تو رہنا، اسلام پہ رہنا، سدا ایمان پہ رہنا. اخلاق کی دولت تیرے رشتوں کو نکھارے، اعمال کی دولت تیری پشتوں کو سنوارے. تاعمر والدین کسی کے نہ رہیں گے، لیکن ہدایتوں کے خزانے تو رہیں گے. نسلوں کا آنے والی نگہبان تو رہنا، علم و ادب کا یوں ہی طلبگار تو رہنا. فرقہ پرست لوگوں سے ہوشیار تو رہنا، اپنے وطن کے ساتھ وفادار تو رہنا. بیٹے بھلانے والوں میں شامل نہ ہو جانا، بیٹے بھلانے والوں میں شامل نہ ہو جانا. میں محمد حاشر علی قاضی چلڈرنس ڈے پر ایک شعر عرض کرنا چاہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا. گرتے ہیں شہسوار ہی میدانی جنگ میں، گرتے ہیں شہسوار ہی میدانی جنگ میں، وہ طفل کیا گریں جو گھٹنوں کے بل چلیں، وہ طفل کیا گریں جو گھٹنوں کے بل چلیں. شکریہ. اگر یہ کہہ دو بغیر میرے نہیں گزارا تو میں تمہارا، یہ اس پہ مبنی کوئی تاثر کوئی اشارہ تو میں تمہارا. یہ کس پہ تعویذ کر رہے ہو؟ اس کو پڑھنے کے ہیں وظیفے. تمام چھوڑو مجھے کر لو جو استخارہ تو میں تمہارا. تمہیں حسن پہ دسترس ہے محبت، محبت بڑا جانتے ہو، تو پھر یہ بتاؤ اس کی آنکھوں کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ جغرافیہ، فلسفہ، سائیکالوجی، سائنس، ریاضی وغیرہ یہ سب جاننا بھی اہم ہے، مگر کیا اس کے گھر کا پتہ جانتے ہو؟ جغرافیہ اردو لکھیے، اردو بولیے اور اردو پڑھیے اور اردو لائیو دیکھتے رہیے. اردو زبان کا جادو. Yo guys, please make sure to subscribe, like and comment and share. یہ پروگرام دیکھنے والے بچوں سے آج میں یہ کہنا چاہتی ہوں
کہ آپ نے علامہ اقبال کا نام تو سنا ہی ہوگا. وہ اردو کے ایک مشہور شاعر تھے. انہوں نے بچوں کے لیے بھی بہت ساری نظمیں لکھی ہیں، جیسے ایک پہاڑ اور گلہری، ایک مکڑا اور مکھی، بچے کی دعا، ماں کا خواب، پرندے کی فریاد وغیرہ وغیرہ. اور سبھی نظم میں آپ کو ایک سیکھ ملے گی، سبق آموز رہتی ہے، جس کو پڑھ کے آپ کو ایک کچھ نہ کچھ ایک نصیحت ملتی ہے. آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، وہ باغ کی بہاریں وہ سب کا چہچہانا. آزادیاں کہاں اب وہ اپنے گھونسلے کی، آزادیاں کہاں اب وہ اپنے گھونسلے کی، اپنی خوشی سے آنا اپنی خوشی سے جانا. آزاد مجھ کو کر دے اے قید کرنے والے، آزاد مجھ کو کر دے اے قید کرنے والے، میں بے زباں ہوں قیدی مجھے چھوڑ کر دعا لے. لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری. ہو میرے دم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت، جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت، زندگی ہو میری پروانے کی صورت یا رب، علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب، ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا، میرے اللہ میرے اللہ برائی سے بچانا مجھ کو، نیک جو راہ ہو اس راہ پہ چلانا مجھ کو، میرے اللہ
नेक जो राह हो उस राह पे चलाना